अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। K24 न्यूज़ रूम में मैं आपका मेज़बान सलमान अतहर कासिमी बीजापुर कर्नाटक से। नाज़रीन, आज बरोज़े जुमा है और बरोज़े जुमा को आपको मालूम है हम दीनी अपडेट, दीनी मालूमात लेकर आपके सामने हाजिर होते हैं। अपने चैनल K24 न्यूज़ के ज़रिए आप तक दीन की बातें पहुंचाते हैं। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह मुझे भी और आपको भी जो बातें मैं रखने जा रहा हूं अल्लाह पक्के और सच्चे अमल की तौफीक नसीब फरमाए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। कामिलुल हया वल ईमान औ कमा क़ाल अलैहि सलातु व तस्लीम। नाज़रीन, मैंने गुज़िश्ता जुमा में भी ये कुरान करीम की उम्मुल कुरान की आयत करीमा तिलावत की थी, जिसमें हम 5 वक्त में अल्लाह से मांगते हैं सीधा रास्ता। और सीधा रास्ता कौन सा? आखरत वाला रास्ता, जन्नत वाला रास्ता। और वो भी रास्ता कौन सा? जिस पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, वो रास्ता हम अल्लाह से मांगते हैं नमाज के अंदर। अलगरज आयत करीमा की बड़ी लंबी तफसीर है, उसमें ना जाते हुए चंद बातें थोड़े वक्त में आपके सामने रख रहा हूँ। अल्लाह से दुआ करें नेक अमल की अल्लाह हमें तौफीक नसीब फरमाए। आज एक ख़ास पहलू जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, दीनी पहलू, वो ये है कि हर मुसलमान, जिस तरह से ईमान के बड़े बड़े रुकन हर मुसलमान के लिए कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के बाद उसके ऊपर ज़रूरी हो जाते हैं, फ़र्ज़ होते हैं, इसी तरह से ईमान की अलामत में एक ख़ास पहलू है कि हर एक मुसलमान के अंदर गैरत और हया, यानी कामिलुल हया वल ईमान। हया और गैरत उसके अंदर जब होगी तो ईमान पर चलना उसके लिए आसान होगा। आपको बताता चलूं कि गैरत एक ऐसी चीज़ है और हया एक ऐसी चीज़ है, अगर मुसलमान के अंदर, यानी हमारे अंदर गैरत है, ईमान है और हया हमारे अंदर है, ईमान होने के बाद हया है, गैरत होगी तो फिर बड़े छोटे का अदब हमें आएगा। माँ की कैसी खिदमत करनी, ये भी गैरत होगी तो मालूम होगा मेरी माँ इस वक्त किस हालत में, मुझे अपनी माँ की खिदमत करनी है और मैं नहीं करूँगा तो मेरी गैरत गवारा नहीं देती कि कल रोज़े क़यामत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पूछेंगे कि बता दो अपने माँ बाप के साथ क्या सलूक करके आया, तो मैं क्या जवाब दूंगा? गैरत होगी, हया होगी तो मैं सूद नहीं खाऊंगा। किस लिए? कि अल्लाह कल मुझे पूछेंगे सूद हराम करार दिया गया था, तूने सूद का कैसे इस्तेमाल किया। गैरत होगी मेरे अंदर, हया होगी तो मैं हर एक गुनाह को करने से पहले सोचेंगे जिसके अंदर गैरत है, हया है, हर मुसलमान इस बात को सोचेगा, उसकी गैरत उसे आवाज़ लगाएगी कि जो तू गुनाह कर रहा है ये कोई देखे ना देखे, अल्लाह देख रहा है। इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, अल्लाह देख रहा है। अलगरज ये एक पहलू है हया, एक गैरत और दूसरा हया। हर मुसलमान के अंदर ये चीज़ उजागर होनी चाहिए, अपने अंदर ये चीज़ पैदा करनी चाहिए। एक हया रखना, अपनी आँख के अंदर शर्म पैदा करना, हया रखना, और एक गैरत रहना। जैसा कि हम दुनियावी मामलात में कहते हैं कि मेरी गैरत इस चीज़ को गवारा नहीं करती कि मेरी बहन के ऊपर या मेरे घर में मेरी खातिन के ऊपर कोई गलत निगाह उठाए, मेरी गैरत इस चीज़ को गवारा नहीं करती। एक आम माहौरा है ना, और लोग कहते हैं कि मेरी गैरत गवारा नहीं करती कोई मेरे घर के सामने आकर के हाथ उठाए और मैं उसे कुछ ना दूं। तो इसी तरह से गैरत हमारे पास ही होनी चाहिए कि जो गुनाह मैं कर रहा हूं, मेरी गैरत ये गवारा नहीं करती कि मैं गुनाह करके चुप होके बैठ जाऊं, बल्कि मेरी गैरत है मैं अल्लाह के सामने रो धो के उस गुनाह को किसी तरह से माफ़ करा लूँ। तो गैरत क्या चीज़ है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन जो जानिसार सहाबा थे, आखिर हुजूर का मकाम अल्लाह के बाद सबसे ऊंचा मकाम है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, लेकिन सहाबा के अंदर जो गैरत थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक चीज़ को खुद हमें करके बतलाया है। आपको बताता चलूँ, एक मरतबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنے گھر میں تشریف فرما تھے اور بالکل بلا تکلف بیٹھے ہوئے تھے، اور اس حالت میں بیٹھے تھے کہ آپ کی لنگی مبارک گھٹنے سے کچھ نیچے تھی، یعنی لنگی اوپر تک تھی، اور اطمینان سے بیٹھے ہوئے تھے۔ کچھ ہی دیر میں دیکھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تشریف لائے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ اندر آ جاؤ۔ آپ آئے اور آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ لے کر کے بیٹھ گئے۔ آپ اطمینان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے رہے اور اپنی لنگی کو جہاں پر تھی وہیں پر بلا تکلف بیٹھے رہے، یعنی آپ کی لنگی گھٹنے سے کچھ نیچے تک چڑھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد پھر دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا، آواز آئی دروازہ بجانے کی۔ آپ نے پھر دروازے کی اجازت دی، اندر آئے تو دیکھا سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تھے۔ آپ بھی آ کر کے بیٹھے، لیکن آپ پھر بھی اطمینان سے بیٹھے رہے۔ غیرت اللہ کے رسول کے لیے کوئی غیرت کی بات نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن حضور نے ہر چیز اس لیے کی تاکہ مجھے دیکھ کر کے میری امت کرنے لگ جائے۔ آج امت کتنی بے غیرت ہے، ہم کتنے بے غیرت ہیں، اپنے دلوں پر ہاتھ رکھ کر کے دیکھ سیں کہ ہمارے اندر کتنی غیرت ہے۔ سب سے بڑی چیز بے غیرتی کی یہ ہے کہ آج ہمارے اندر اسلامی معاشرہ دن بدن مٹتا ہوا جا رہا ہے اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اسی کا صلہ ہے کہ آج ہمارے گھروں کے اندر سکون نام کی چیز نہیں ہے۔ الغرض تیسرے نمبر پر پھر دستک دی گئی دروازے پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی، اور جب معلوم ہوا کہ اس وقت حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تشریف لائے، جیسا ہی دروازہ کھولنے سے پہلے معلوم ہوا کہ سید حضرت عثمان غنی رضی اللہ تشریف لائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لنگی کو صحیح فرمایا اور پیر اپنے ڈھک لیے اور بالکل ادب کی حالت میں بیٹھ گئے۔ حضرت عثمان غنی آئے، اب آپ کی خدمت میں آئے، اور اس کے بعد میں جب مجلس ختم ہوئی تو کوئی صحابی رسول یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ منظر دیکھا، اور اس منظر کے بعد ایک صحابی رسول نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک عجیب بات دیکھی ہے کہ حضرت عمر فاروق آئے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، لیکن آپ نے اپنی لنگی کو نیچے نہیں فرمائی، گھٹنے کے پاس آپ کی لنگی تھی، لیکن جیسا ہی سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تو آپ نے فوراً اپنی لنگی کو ادب کی جگہ پر کر لیا ہے، سمٹ کر کے آپ بیٹھے۔ اللہ اکبر، قربان جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، جبکہ ضروری نہیں تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، لیکن یہ اس لیے کیا تاکہ مجھے کرتے ہوئے، میری غیرت کو دیکھتے ہوئے میری امت بھی غیرت کرنے لگے اور ان کے اندر بھی یہ بات پیدا ہو جائے۔ جب یہ بات پوچھی گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی وجہ یہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص سے کیوں حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہوں، یعنی اتنی حیا تھی سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے اندر، اس قدر حیا تھی۔ اور حیا ہی اصل ہے، الحیاء نصف الایمان، جس آنکھ کے اندر حیا نہ ہو اس کا ایمان کیسے مکمل ہو سکتا ہے؟ حیا ہوگی، مجھے امید ہے کہ چھوٹے سے چھوٹے گناہ سے بچنا بھی آسان ہو جائے گا اور نیکی کرنا آسان، کس لیے اس کی آنکھ میں حیا ہے۔ وہ کوئی برائی کرے گا اسے شرم آئے گی، اس وقت حیا اس کی گوارا نہیں کرے گی کہ میں اس گناہ کو کر لوں۔ آگے چل کر کے میں غیرت کی بات ایک اور فرما دوں کہ اس وقت جو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، یہ تو سید حضرت عثمان غنی رضی اللہ کا واقعہ تھا، لیکن میں آگے آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ کا واقعہ۔ ایک مرتبہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عمر، میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے۔ کسی نے فرمایا؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ خدمت میں حاضر ہوئے، اور فرمانے والے کون ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے، اور خواب یہ دیکھا ہے، خواب میں نے جنت دیکھی اور اس جنت میں ایک بڑا عالیشان محل دیکھا ہے، اور اس محل میں حوران جنت تھی۔ میں نے پوچھا کہ یہ محل کس کا ہے؟ مجھے بتایا گیا کہ عمر رضی اللہ کا محل ہے، ان کے لیے تیار کیا گیا۔ وہ محل مجھے اتنا اچھا لگا، اتنا اچھا لگا کہ میرا دل چاہا کہ اس محل میں سیر و تفریح کر کے آؤں، یعنی اپنا خواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر فاروق رضی اللہ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، عمر میرا دل چاہا کہ اس محل میں جاؤں اور سیر کروں، دیکھ کر کے آؤں، بڑا خوبصورت محل تھا، لیکن کیا کروں،
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे ये ख्याल हुआ कि उमर तेरी गैरत ने, क्या फरमाया कि उमर रजी अल्लाह, तेरी गैरत ने मुझे गवारा ना दिया कि मैं उसमें तन्हा चला जाऊं, इस वजह से मैंने इस महल में दाखिल नहीं हुआ। जब हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह ने यह सुना तो रो पड़े और रो करके अर्ज़ किया, औ अलैका या रसूलुल्लाह गार, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं आप पर गैरत करूँगा। यानी कैसे, क्या ऊंचा मकाम था सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का, कि दुनिया ही में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके महलात देखे हैं अपने ख्वाब के अंदर। रो करके फरमाने लगे, या रसूलल्लाह, क्या मैं आप पर गैरत करूं, अगर गैरत है भी तो दूसरों के हक में, क्या आप पर गैरत करूंगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पहले महल में दाखिल हो जाए। यानी ये गैरत का मकाम सहाबा इकराम के सामने ये अमल करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए हमें दिखलाया ताकि हमारे अंदर भी ये चीज़ पैदा हो जाए, गैरत हमारे अंदर पैदा हो जाए और आँख में शर्म हमारे अंदर पैदा हो जाए, ताकि हमारा ईमान मुकम्मिल हो जाए। अल अहयाउ निस्फुल ईमान, हया इंसान के लिए आधा ईमान का मकाम रखता है। और कामिलुल हयाई वल ईमान, हया होगी तो ईमान मुकम्मिल हो जाएगा। और दूसरी चीज़ हमारी गैरत, हम आज कहते हैं ना, बड़ी आस्तीन चढ़ा करके हम कहते हैं मेरी गैरत गवारा नहीं करती है ऐसा कर दे। किसी ने गाली दे दी तो हम कहते हैं मेरी गैरत गवारा नहीं करती, उसने गाली दी और मैं इसका बदला ना ले लूं। तो मैं ये कहता हूँ गैरत हमारे अंदर ये भी होनी चाहिए कि हमारे माशरे के अंदर अगर कोई बुराई है तो ये कहें कि मेरी गैरत गवारा नहीं करती, मेरे माशरे के अंदर ये बुराई हो रही है, जब तक मैं इस बुराई को ख़त्म ना कर लूँ मेरी गैरत गवारा नहीं करती, मैं इसे ख़त्म करूँगा। मेरे घर के अंदर हालात जो है बुरे हैं, जब तक मैं इन्हें सही और दुरुस्त ना कर लूँ, दीनी मालूमात उनको ना दे दूँ, जब तक मेरी गैरत गवारा नहीं करती। तो ये बात थी आज की, एक हया अपने अंदर पैदा करो और दूसरे गैरत पैदा हो। गैरत हमारे अंदर होगी, इंशाअल्लाह गुनाह से बचना आसान हो जाएगा और नेक अमल करना भी आसान हो जाएगा। और हया हमारे अंदर होगी, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात पर पूरी पूरी उम्मीद है, हया होगी तो इंशाअल्लाह हम गुनाह नहीं करेंगे, बुरी जगह पर हम नहीं देखेंगे, अपने घर के माशरे को हम दुरुस्त करेंगे, माँ बाप का अदब आएगा, बड़े छोटे का अदब आएगा, बुजुर्गों की खिदमत करने का जज्बा हमारे अंदर पैदा होगा। किस लिए? हमारी आँख में हया है। और अगर जिसकी आँख में हया ना हो, गैरत ना हो, वो तो एक बेशर्म की तरह है, फिर उसे अल्लाह पाक छूट देते हैं, जो चाहे दुनिया में करता जा, लेकिन आखिरत फिर उसके लिए बर्बादी ही बर्बादी है। नाज़रीन, आपसे अपील है, इंशाअल्लाह ताला आइंदा जुमा को फिर दीनी अपडेट लेकर आपके सामने हाजिर होऊंगा। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन खबरें और दीनी मालूमात